एक मारा, दो मारा, तीन मारा, चार हू। और फिर उसने खौफजदा होकर ये राइफल फेंक दी और गज़ाल से लिपट गया। गज़ाल ने उसके जबड़े पर घूंसा रसीद कर दिया था। इसे क्या हो गया? भरतचंद्र हैरत से बोला और उसने कंदील की तरफ देखा। एक लम्हे के लिए भरतचंद्र को झटका सा लगा। उसे कंदील की आंखों में पुतलियां नहीं नजर आई थीं, बल्कि उनकी सफ़ेदियों में उसे बिजलियां कूंदती हुई महसूस हुई थीं। अचानक कर्नल चीखा, अरे घोड़ों को देखो, वो बिल्कुल खामोश हैं। और ये? कर्नल ने जुमला पूरा न किया और खुद घोड़ों के पास पहुंच गया। प्रोफेसर गौरी भी उसके साथ था। घोड़े साकत खड़े थे, उनके जिस्मों में कोई हलचल नहीं थी। उनका ये अंदाज कुछ गैर हकीकी सा महसूस हुआ था। कर्नल को भी हैरत हुई। उसने एक घोड़े की अयाल थपथपाई तो चौंक कर देखा और फिर जैसे ये पथराए हुए घोड़े होश में आ गए, लेकिन उनकी आंखें दहशत जदा थी। मैं खुद कुछ खास बातें बताना चाहता हूँ। क्या? देखा तो सबने था, मगर महसूस नहीं किया। कोई अहम बात थी और है। अव्वल तो ये कि जब श्रद्धानियों से मुकाबले के लिए सिफ बंदी हुई थी तो कंदील को घोड़ों की निगरानी सौंपी गई थी और उसने कहा था कि घोड़े नहीं भड़केंगे। चुनांचे घोड़े खामोश रहे। न सिर्फ खामोश रहे, बल्कि पथरा गए और झिंझोड़ने पर होश में आए, जैसे सहरज़दा हो गए हों। ओह, मैंने तो गौर ही नहीं किया। मैंने अच्छी तरह गौर किया था। नंबर 2, बेवकूफ़ सिरातू ने राइफल से कई श्रद्धानियाँ मार दी और उसे जब एहसास हुआ तो वो खौफ से बदहवास हो गया, गोया उसने हवास के आलम में ये अमल नहीं किया था। हाँ, वाकई। नंबर 3 और सबसे अहम चीज़ उस पहाड़ की चोटी है। देखो, उसका ऊपरी हिस्सा एक हलाल की मानिंद है। देखो ऊपर। मैंने कुछ अरसा पहले बताया था कि अपनी पेशावराना आँख से मैंने भी उस नक्शे को देखा था जो लाश के पास मौजूद था। गो इस वक्त से उसे जहन में महफूज रखने का कोई जवाज़ नहीं था, लेकिन तुम जानते हो भरतचंद्र, पूरी ज़िंदगी मैंने उसी में गुजारी है और उसलिए जहन से ये दूर न हो सका। वो 3 चट्टानें जो आपस में सरगोशियाँ कर रही थी और जिनके दरमियान में हमें वो लड़की हेलिना मिली थी, वो इस नक्शे में मौजूद थी। और ये पहाड़ भी ये नक्शे में मौजूद था, साथ में ये दरिया भी। ओह, भरतचंद्र ने हैरत से कहा। दरअसल हैरत इस बात पर है कि हम किसी तयीन के बगैर सफ़र कर रहे हैं, हालात के तहत रास्ते बदल रहे हैं, लेकिन किसी गैर मरई कुव्वत के जेर असर सही सिमतों में सफ़र कर रहे हैं। हमारी सिमतें नक्शे के मुताबिक है। बिलाशुबा हैरत अंगेज़ बात है ये। कंदील एक पुरअसरार वजूद है, एक अनोखी दास्तां है वो। न जाने ये कहानी क्या है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप सुन रहे हैं तिलिस्मी ज़ादी उर्दू नावल बाय M.A. राहत। अब तक की स्टोरी आपको कैसी लगी? ये थोड़ी लंबी स्टोरी है। आप अगर अच्छे से थोड़ा सब्र से सुनेंगे तो आपको अच्छी लगेगी, लेकिन बहुत मज़े की स्टोरी है। एक जंगल का सफ़र है। अगर आप तहम्मुल से और सब्र के साथ पूरी स्टोरी सुनेंगे तो उम्मीद है आपको अच्छी लगेगी। खैर, अब देर नहीं करके सुनते हैं आगे। लेकिन जिस चीज़ को देखकर उनके कदम रुके थे वो तकरीबन 18 घोड़े थे जो इस वादी में घास चर रहे थे, और एक जगह इन 18 घोड़ों के सवारों का मजमा था। कर्नल फिरोज़ और भरतचंद्र ने खुद को पोशीदा कर लिया और उन लोगों को बगौर देखने लगे। तसव्वुर यही था जहन में कि वो एडमंड गारसा और उसके साथी हैं। अगर उनके पास घोड़े ना होते, गो उनका फासला काफ़ी था, लेकिन उनकी हरकत और सकनात और उनके हुलिये अब आँखों में वाज़ेह होते जा रहे थे, और चंद ही लम्हात के बाद उनकी जिसामतों और लिबास से ये अंदाज़ा लगा लिया गया कि वो
शरधानिये हैं। कर्नल फिरोज ने भरत चंद्र से कहा, राजदेव और राव सिकंदर को भी यहीं बुला लाओ। भरत चंद्र खामोशी से दूसरी जानिब रेंग गया और फिर उसने इन लोगों को सूरत हाल बताई। राव सिकंदर और राजदेव ने प्रोफेसर गौरी और गज्जाल वगैरह को इस बात के लिए होशियार कर दिया कि कोई आहट न हो, घोड़ों की आवाज़ें बंद रखी जाएं, और उसका तरीका यही हो सकता था कि उनके करीब खड़े हो जाया जाए। और उसके बाद वो दोनों भी टीले के करीब पहुंच गए और सनसनीखेज निगाहों से इधर का माहौल देखने लगे। शरधानिया किसी खास रस्म में मसरूफ़ थे। उनके दरमियान में एक अलाव रोशन था जिसके शोले यहाँ से भी नज़र आ रहे थे। वो एक दायरे में खड़े हो गए। उनके दरमियान अलाव के करीब एक कवि हेकल जवान को साफ देखा जा सकता था और ये अंदाज़ा हो रहा था कि वो उनका सरदार है। वो सब अलाव में कोई चीज़ डालने लगे और फ़िज़ा में धुएं के बादल बुलंद हो गए। सब की सनसनीखेज निगाहें उन पर जमी हुई थी। सरधानियों ने अपने इस अमल से फारिग होने के बाद आग के गिर्द दो जानों होकर सजदे किए। सिरातू भी रेंगता हुआ उस सिमत आ गया था क्योंकि उसके सुपुर्द कोई जिम्मेदारी नहीं लगाई गई थी। शरधानियों ने इस सजदे से फारिग होने के बाद ख़ास किस्म की पट्टियाँ निकालीं। उनमें से एक पट्टी उन्होंने इस कवि हेकल सरदार की पेशानी पर बांधी और फिर बाकी सरधानिये भी किसी खास रस्म की अदायगी के अंदाज में अपने हाथों में पकड़ी हुई पट्टियाँ सरदार के बाजुओं से बांधने लगे। सिरातू ने सनसनाते हुए लहजे में कहा, सर ये लोग कसम खा रहे हैं। क्या खा रहे हैं? भरत चंद्र ने पूछा। कसम, आग का कसम, सिरातू ने जवाब दिया। मगर किस सिलसिले में? ये कैसे बोल सकता हूँ, लेकिन ये उनका बहुत खौफनाक रस्म होता। जब वो कोई ऐसा काम करना चाहता जो बहुत ज़रूरी होता तो वो ये कसम खाता। और सर, ये सब अच्छा नहीं। राव सिकंदर और राजदेव ने सिरातू का मतलब समझ लिया था और वो खुद भी ये अंदाज़ा लगा सकते थे कि ये इंतकाम की कसम भी हो सकती है। बहरतौर इस बात से वो भी परेशान हुए क्योंकि शरधानिये उनके हाथों भी हलाक हो चुके थे। शरधानिये अपनी ये रस्म पूरी करते रहे और फिर थोड़ी देर के बाद उससे फारिग हो गए। फिर वो सब अपने अपने घोड़ों पर सवार हुए और इन लोगों ने अपने आप को टीले की आड़ में पोशीदा कर लिया। लेकिन उनकी निगाहें उस जानिब निगरां थीं। अलबत्ता ये देखकर उन्हें खुशी का एहसास हुआ कि वो इस सिमत नहीं आए थे बल्कि उस गहरी वादी की दूसरी जानिब निकल गए थे। सब गहरी गहरी सांसें लेने लगे और उसके बाद वहाँ से वापस आ गए। यहाँ आने के बाद एक बाकायदा मीटिंग हुई और तय किया गया कि वादी में उतरकर उस जानिब न बढ़ा जाए जिधर सरधानिये गए हैं, बल्कि यहाँ से बाएं सिमत के लिए रास्ता काट देना चाहिए। चुनांचे तैयारियाँ हुईं और उसके बाद उनके घोड़े बाएं सिमत की जानिब सफ़र करने लगे। वो किसी भी मंजिल का तयन नहीं कर पाए थे, बस जिधर मुँह उठाए चले जा रहे थे। और इस बात की कमी शिद्दत से महसूस की जा रही थी कि अगर लाश के पास मौजूद नक्शे की कोई नकल उनके पास होती तो उससे बड़ा काम निकल सकता था। लेकिन कोई भी अपना मकसद तर्क करने के लिए तैयार नहीं था। घोड़ों की रफ्तार एक बार फिर तेज़ हो गई और उन्हें यहाँ दौड़ने में कोई दिक्कत नहीं हो रही थी। अलबत्ता ये उनकी खामख्याली थी कि उन्होंने शरधानियों से अपना बचाव कर लिया था। तकरीबन 2.5 घंटे का सफ़र तय हुआ था कि अचानक ही उनके कानों में ज़बरदस्त फायरों की आवाज़ें गूंजी और सब ने अपने अपने घोड़े की लगामें खींच लीं। उनकी दहशत ज़दा निगाहें चारों तरफ भटकने लगी। अंदाज़ा नहीं हो पा रहा था कि ये आवाज़ें किस सिमत से आ रही हैं, लेकिन ज़्यादा इंतज़ार भी न करना पड़ा। शरधानियों का एक घोड़े सवार गोल अचानक ही दूर से नमूदार हुआ और फिर उसका रुख उन्हीं की सिमत हो गया। पोजीशन, कर्नल दहाड़ा। और सब ने घोड़े छोड़ दिए। वहसी लुटेरे तूफ़ान की मानिंद उड़ते आ रहे थे और उनका अंदाज़ा बेहद खौफनाक था। वो मुसलसल राइफ़लें सीधी किए फायर कर रहे थे। कर्नल ने फ़ौरन सिफ बंदी कर दी। वो राजदेव और भरत चंद्र के साथ आगे बढ़ा
اور اس نے زبردست فائرنگ شروع کر دی۔ سردھانیے رائفلوں کی زد میں آ گئے تھے اور پہلے مارکے میں ان میں سے 3 کے گھوڑوں نے کلہ بازیاں کھائی تھیں، جبکہ ان کی دقیانوسی رائفلوں کی رینج اتنی نہ تھی کہ گولیاں ان لوگوں تک پہنچ سکتی۔ ان 3 آدمیوں کی موت نے سردھانیوں کے طوفان کو روکا اور انہوں نے اچانک گھوڑوں کے رخ بدل دیے۔ اس بدلے ہوئے رخ کے ساتھ وہ کسی قدر پیچھے ہٹ گئے تھے۔ کرنل نے غزال کو آواز دی اور اپنی رائفل اسے دیتے ہوئے کہا، اندھا دھند فائرنگ مت کرنا، ان کی رائفلوں کی مار کم ہے، جوں ہی وہ منظم ہو کر ادھر رخ کریں فائرنگ شروع کر دینا، تھوڑی دیر تک انہیں دور رکھنا ہے۔ اوکے ڈیڈ، غزال نے کہا اور رائفل سنبھال لی۔ کرنل فوراً پیچھے ہٹ گیا۔ یہ میرا شعبہ ہے راج، اس لیے میرے ساتھ تعاون کرو۔ خوش دلی سے کرنل، راز اور راؤ نے بیک وقت کہا۔ پہلی پوزیشن پر صرف 3 آدمی رہنے دو۔ پروفیسر، آپ راؤ کے ساتھ اس ٹیلے کے پاس آ جائیں، یہاں سے دور دور تک دیکھا جا سکتا ہے۔ اور قندیل بیٹی، تم گھوڑوں کے ساتھ رہو، گھوڑے اس جگہ سے نہیں ہٹنے چاہیے۔ سیراتو، تم قندیل کے ساتھ رہو۔ ٹھیک ہے انکل، گھوڑے نہیں ہٹیں گے، قندیل نے کہا۔ اس کام سے فارغ ہو کر کرنل نے اپنے لیے بھی ایک جگہ منتخب کر لی۔ اس دوران سردھانیے ایک بار پھر مل کر آ گئے تھے اور انہوں نے پھر اسی سمت یلغار کر دی، لیکن وہ غلطی انہوں نے دوبارہ دہرائی تھی اور اس کا نتیجہ بھی ان کے حق میں خراب ہی نکلا۔ غزال وغیرہ نے انہیں سامنے کی طرف سے بھون کر رکھ دیا تھا، البتہ اپنے مزید چند آدمیوں کی موت کے بعد انہوں نے گھوڑوں کے رخ بدل دیے اور پیچھے کی طرف مڑ گئے۔ غزال نے فوراً فائرنگ بند کر دی تھی۔ سردھانیوں کے گھوڑے آنکھوں سے اوجھل ہو گئے۔ بھرت چندر نے خوش ہو کر کہا، بھاگ گئے؟ نہیں انکل، یہ بھول کر بھی نہ سوچیں، غزال نے کہا۔ کوئی 20 منٹ بڑے صبر آزما گزرے اور پھر اچانک راؤ اور پروفیسر گوری کے ٹیلے سے فائرنگ کی آواز ابھری اور کرنل نے چونک کر ادھر دیکھا۔ سردھانیے اس طرف سے نمودار ہوئے تھے۔ راؤ، فائرنگ تیز کرو، غزال رخ بدل دو، وہ بائیں سمت سے بھی آئیں گے۔ کرنل کی یہ پیشن گوئی بظاہر بے معنی تھی، لیکن یہ ایک فوجی کا تجربہ تھا۔ سردھانیے دوسری طرف سے بھی نمودار ہوئے تھے، چنانچہ ادھر بھی فائرنگ شروع کر دی گئی۔ کرنل نے راؤ کی سمت سنبھالی تھی۔ اس بار سردھانیے زیادہ قریب آ گئے تھے، چنانچہ ان کی چلائی ہوئی گولیاں بھی ان تک پہنچ رہی تھیں۔ اس ہولناک صورتحال کو روکنے کے لیے اتنی ہی خوفناک فائرنگ کرنی پڑی۔ اس بار سردھانیے زیادہ ہوشیار تھے اور اپنے گھوڑوں کو مسلسل ادھر ادھر حرکت دے رہے تھے۔ اس کے علاوہ چونکہ وہ قریب آ گئے تھے، اس لیے ان کی گولیوں سے بچنا بھی ضروری تھا، جس کی وجہ سے ان کے نشانے خطا ہو رہے تھے۔ قریب آ جانے کے بعد انہوں نے نیزوں کا استعمال بھی شروع کر دیا۔ نیزوں مطلب تیر کا استعمال بھی کر دیا۔ وہ صحیح نشانے تو نہیں لے پا رہے تھے، لیکن نیزے ایک خاص انداز میں فضا میں اچھال رہے تھے اور یہ نیزے راؤ وغیرہ کے آس پاس ہی گر رہے تھے۔ چند ہی لمحات کے بعد یہ لوگ ایک خطرناک صورتحال سے دوچار ہو گئے۔ سردھانیوں کی تعداد چونکہ بہت زیادہ تھی، اس لیے ان کی یلغار بھی خوفناک تھی۔ کرنل اس جنگ کو تشویش کی نگاہ سے دیکھ رہا تھا۔ اچانک ایک تبدیلی ہوئی۔ سردھانیے اندازہ لگا چکے تھے کہ ان کے دشمنوں کے مورچے کہاں ہیں اور انہوں نے اپنی تعداد سے فائدہ اٹھا کر انہی مورچوں پر پوری توجہ جھونک دی تھی۔ طریقِ جنگ میں وہ بھی کورے نہیں تھے، چنانچہ انہوں نے اپنی فائرنگ اتنی تیز کر دی تھی کہ دشمن کو نشانہ لینے کا موقع نہ مل سکے۔ اسی طرح وہ فاصلہ کم کرتے جا رہے تھے اور کچھ ہی وقت جا رہا تھا کہ وہ ان کے قریب آ کر دست بدست جنگ شروع کر دیتے۔ تبدیلی یہ ہوئی کہ اچانک ہی سردھانیوں پر ایک نئے رخ سے فائرنگ شروع ہو گئی اور اس فائرنگ سے 4 سردھانیے ہلاک ہو گئے۔
ان کی ہولناک چیخوں اور گھوڑوں کی ابتری نے دوسرے شردھانیوں کو چونکا دیا اور ایک لمحے کے لیے ہٹ جانے والی توجہ نے انہیں ہولناک حادثے سے دوچار کر دیا۔ کرنل اور راؤ سکندر نے وحشیانہ انداز میں ان پر گولیوں کی بوچھاڑ کر دی اور شردھانیوں کے گھوڑے بھڑک گئے۔ انہوں نے رخ بدلا اور اپنے سواروں کو لے کر بھاگے۔ عقب سے پھر فائرنگ کی گئی، لیکن کسی نے بھی شردھانیوں کا نشانہ نہیں لیا تھا، ورنہ بھاگنے والوں کو نشانہ بنانا مشکل نہ تھا۔ ہاں، انہیں بھگانے کے لیے یہ فائرنگ کارآمد ثابت ہوئی تھی۔ وہ سب بہت دور چلے گئے تھے، تب انہوں نے فائرنگ روکی تھی۔ نیا مورچہ کھولنے والے سیراتو اور قندیل تھے اور اس وقت انہوں نے کمال کر دیا تھا۔ سیراتو کے ہاتھ میں رائفل تھی اور اس پر نیم گشی کی کیفیت طاری تھی۔ وہ رائفل لیے جھوم رہا تھا۔ غزال نے اسے پکڑا تو وہ وحشت زدہ انداز میں چیخ پڑا، ایک مارا، دو مارا، تین مارا، چار ہو، اور پھر اس نے خوف زدہ ہو کر یہ رائفل پھینک دی اور غزال سے لپٹ گیا۔ غزال نے اس کی جبڑے پر گھونسا رسید کر دیا تھا۔ اسے کیا ہو گیا؟ بھرت چندر حیرت سے بولا اور اس نے قندیل کی طرف دیکھا۔ ایک لمحے کے لیے بھرت چندر کو جھٹکا لگا۔ اسے قندیل کی آنکھوں میں پتلیاں نہیں نظر آئی تھیں، بلکہ ان کی سفیدیوں میں اسے بجلیاں کوندتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ دوسرے لوگ اس وقت قندیل کے اس کارنامے کو سراہنے کی بجائے آئندہ کی حکمت عملی کے بارے میں سوچ رہے تھے۔ یہاں رکنا مناسب نہیں تھا، کیونکہ دریائی لٹیرے یہ جگہ دیکھ گئے تھے اور اس بات کے امکانات تھے کہ وہ کسی نئی حکمت عملی سے یہاں حملہ کریں گے۔ ان کی تعداد کے بارے میں بھی کوئی اندازہ نہیں قائم کیا جا سکتا تھا۔ اچانک کرنل چیخا، ارے گھوڑوں کو دیکھو، وہ بالکل خاموش ہیں۔ اور یہ کرنل نے جملہ پورا نہ کیا اور خود گھوڑوں کے پاس پہنچ گیا۔ پروفیسر غوری بھی اس کے ساتھ تھا۔ گھوڑے ساکت کھڑے تھے، ان کے جسموں میں کوئی ہلچل نہیں تھی۔ ان کا یہ انداز کچھ غیر حقیقی سا محسوس ہوا تھا۔ کرنل کو بھی حیرت ہوئی۔ اس نے ایک گھوڑے کی عیال تھپ تھپائی تو چونک کر وہ ہلچل کرنے لگا، اور پھر جیسے یہ پتھرائے ہوئے گھوڑے ہوش میں آ گئے، لیکن ان کی آنکھیں دہشت زدہ تھیں۔ سب لوگ گھوڑوں پر سوار ہو گئے۔ نہایت پھرتی سے سامان بار کیا گیا اور پھر ہنگامی تیز رفتاری سے آگے کا سفر شروع کر دیا گیا۔ راستہ پھر بدل دیا گیا تھا۔ تقریباً 45 منٹ تک یہ سفر خاموشی سے جاری رہا، لیکن انہیں پھر گھوڑوں کی لگامیں کھینچنا پڑیں۔ ہوا کے ساتھ فائروں کی دھائیں دھائیں سنائی دی تھیں اور وہ دہشت زدہ انداز میں کسی بھی سمت سے شردھانیوں کے نمودار ہونے کا انتظار کر رہے تھے، کیونکہ پہلے بھی شردھانیے اسی انداز میں نمودار ہوئے تھے۔ فائرنگ شدید سے شدید تر ہوتی گئی، لیکن انہیں شردھانیے نظر نہ آئے۔ کرنل نے کچھ بھانپ لیا تھا، اس لیے اس نے بائیں سمت اشارہ کرتے ہوئے کہا، ادھر، اس طرف، اور سب اس طرف چل پڑے۔ کسی نے بھی بحث نہ کی اور نہ ہی کوئی سوری کی۔ وہ آگے بڑھتے رہے، ایک ایک سمت پر نگاہ رکھی جا رہی تھی۔ پھر سورج ڈھلے تک کوئی واقعہ پیش نہ آیا۔ دیر تک وہ فائروں کی آوازیں سنتے رہے تھے، پھر وہ آوازیں پیچھے رہ گئی تھیں اور انہیں بخوبی اندازہ ہو گیا تھا کہ شردھانیے کسی اور سے الجھے ہوئے تھے، اور وہ ایڈمنڈ گارسا کے علاوہ اور کون ہو سکتا تھا۔ اس کیفیت سے فائدہ اٹھا کر وہ دور سے دور نکل جانا چاہتے تھے۔ ان دریائی لٹیروں کو قتل کرنے کی خوشی کسی کو نہ تھی، لیکن مجبوری تھی۔ وہ بری طرح پیچھے لگ گئے تھے اور ذرا سی چوک انہیں المناک حادثوں سے دوچار کر سکتی تھی۔ سورج دور درختوں کے پیچھے روپوش ہو گیا، لیکن ابھی تاریکی نہیں پھیلی تھی۔ اچانک رازدیو نے کہا، یہ آواز کیسی ہے؟ پانی، بھرت چندر بولا۔ ہاں، یقیناً۔ اور پھر انہوں نے بہت دور تک دریا بہتے ہوئے دیکھا۔ وسیع و عریض چٹیل میدان کے
आखिरी सिरे पर दरिया बहता हुआ नजर आ रहा था। उनके दाहिने हाथ पर एक बुलंद वाला पहाड़ी सिलसिला नजर आ रहा था जो इस मैदान के आखिरी सिरे तक चला गया था। घोड़े आगे बढ़ते रहे और पानी की आवाज़ तेज़ होती गई। क्या ये आवाज़ गैर मामूली नहीं है? राव सिकंदर ने कहा। क्या मतलब? बहते हुए दरियाओं की आवाज़ इतनी तेज़ तो नहीं होती। हो सकता है इसका बहाव बहुत तेज़ हो, राजदेव बोला, और उसका अंदाज़ा उन्हें मैदान के आखिरी सिरे पर पहुंचकर हो गया। दरिया का बहाव बहुत था कि क़यामत की तरह झाग उड़ाता हुआ पानी क़यामत खेज़ रफ्तार से बह रहा था और फ़िज़ा में फुवारों की मानिंद फुवारों की दीवार सी बुलंद होती महसूस होती गई। पहाड़ी सिलसिला यहाँ आकर दूसरी तरफ घूम गया था और ये हिस्सा गोल सा हो गया था। यूँ लगता था जैसे किसी अजीम व शान किले की फसील हो जिसकी हौलनाक गहराइयों में दरिया बह रहा हो। इस दरिया ने उनका रास्ता रोक लिया था। दाएं तरफ ये पहाड़ी फसील के साथ बहता चला गया था और बाएं सिमत सीधी लकीर बनाता जा रहा था। दाहिनी तरफ तो रुख करने का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था और बाएं सिमत ये नहीं कहा जा सकता था कि कितना सफ़र करना पड़े और कहाँ से ये दरिया पायाब हो, मतलब दरिया पार किया जाए। घोड़े पानी को देखकर बेचैन होने लगे। कर्नल ने कहा, क्या ख्याल है राव? अब इसके सिवा चाराकार नहीं है कि हम बाएं सिपत सफ़र अख्तियार करें। दरिया उबूर करने के बारे में क्या ख्याल है? राजदेव ने कहा। उस जगह से? राव हैरत से बोला। बहाव बहुत तेज़ है, कर्नल ने पुरख्याल अंदाज में कहा। नाकाबिले उबूर, मतलब इसे पार करना मुश्किल है। दूसरी सूरत ये भी है कि उसके साथ मेरा मतलब है बाएं सिमत चलते रहे और जहाँ से दरिया का पानी कम हो वहाँ से उसे पार कर लें। यही एक सूरत है। ये तेज़ बहाव इस पहाड़ी फसील की वजह से भी। प्रोफेसर गौरी पहाड़ी की तरफ देखकर बोला, मगर उसने अपना जुमला अधूरा छोड़ दिया। वो पहाड़ी की बुलंदी पर देख रहा था। उसके अधूरे जुमले पर गौर न किया गया। राव सिकंदर बोला, प्रोफेसर का कहना दुरुस्त है, मगर शाम हो चुकी है और यहाँ क़याम किया जा सकता है। क्या ये जगह मुनासिब होगी? इन वीरानियों में कौन सी जगह मुनासिब है? कोई यकीन के साथ कह सकता है? राव सिकंदर ने कहा। हाँ, इसमें कोई शक नहीं। फिर बिस्मिल्लाह। कर्नल सबसे पहले घोड़े से उतर गया। उसके बाद दूसरे लोगों ने भी घोड़ों की पुश्त खाली कर दी थी, लेकिन यहाँ क़याम के लिए कोई एहतिमाम नहीं किया गया। घोड़े पानी की तरफ बढ़ गए और किनारे के पानी में मुंह डाल दिए। खाना, राजदेव ने नारा लगाया और उस सिलसिले में भी एहतिमाम नहीं किया गया। अंधेरा अब तेज़ी से फैलता जा रहा था और माहौल खौफनाक तारीकी के गिलाफ में लिपटता जा रहा था। ये लोग उल्टा सीधा खाना खाने में मसरूफ़ थे। श्रद्धानियों को अब नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता था और हर लम्हा उनकी आमद से चौकन्ना रहने की ज़रूरत थी। अब वो इस मौजू पर बात भी नहीं कर रहे थे क्योंकि ये सब कुछ अब बेमकसद था। प्रोफेसर गौरी ने मुंह चलाते हुए भरत चंद्र से कहा, भरत, मुझे अपनी ज़िंदगी का एक अनोखा तजुर्बा हो रहा है। क्या? अपने पेशे और शौक़ की मुनासिबत से मैंने पुरअसरारियत को कभी ज़िंदगी से खारिज नहीं किया और किया भी नहीं जा सकता। ये बेकरां खला, ये लामहदूद कहकशां जीती जागती पुरअसरारियत नहीं है। ये जीती जागती पुरअसरारियत नहीं है क्या? ये सब उसी तरह ज़िंदगी के बेशुमार रमूज़ हैं जिन्हें कोई तहकीक नहीं खोल सकी। मिस्र, बाबुल, यूनान और हिंदुस्तान इसरार के ख़जानों से भरे हुए हैं। मैंने खुद लातादाद अक़दों पर काम किया है, लेकिन ये दौरे अमल के रास्तों से गुज़र रहा है। मुझे पहली बार खुद एक किरदार की हैसियत मिली है और जो कुछ मैं देख रहा हूँ उसका तज्ज़िया नहीं कर पा रहा। यकीनन प्रोफेसर, सब कुछ बेहद अजीब है, बल्कि बाज़ औक़ात यूँ महसूस होता है जैसे हम सब ही किसी शहर में गिरफ़्तार हों, उसी के जेर असर अमल कर रहे हों। वरना ये सफ़र और हम ख़ास तौर से
میں نے کبھی اس کا تصور بھی نہیں کیا تھا، لیکن سب کچھ ہونے کے باوجود دل پر وہ دہشت طاری نہیں ہوئی جو ہونی چاہیے تھی۔ بھرت چندر نے کہا، میں کچھ خاص باتیں بتانا چاہتا ہوں تم لوگوں کو۔ کیا؟ دیکھا تو سب نے تھا، مگر محسوس شاید نہیں کیا۔ کوئی اہم بات تھی اور ہے۔ اول تو یہ کہ جب سردھانیوں سے مقابلے کے لیے صف بندی ہوئی تھی تو قندیل کو گھوڑوں کی نگرانی سونپی گئی تھی اور اس نے کہا تھا کہ گھوڑے نہیں بھڑکیں گے۔ چنانچہ گھوڑے خاموش رہے، نہ صرف خاموش رہے بلکہ پتھرا گئے تھے اور جھنجھوڑنے پر ہوش میں آئے جیسے شہر زدہ ہو گئے ہوں۔ اوہ، میں نے تو غور نہیں کیا۔ میں نے اچھی طرح غور کیا تھا۔ نمبر 2، بیوقوف سراتو نے رائفل سے کئی سردھانیے مار دیے اور اسے جب احساس ہوا تو وہ خوف سے بدحواس ہو گیا، گویا اس نے حواس کے عالم میں یہ عمل نہیں کیا تھا۔ ہاں، واقعی۔ نمبر 3 اور سب سے اہم چیز اس پہاڑ کی چوٹی ہے، دیکھو۔ اس کا اوپری حصہ ایک ہلال کی مانند ہے۔ دیکھو، اوپر میں نے کچھ عرصہ پہلے بتایا تھا کہ اپنی پیشہ ورانہ آنکھ سے میں نے بھی اس نقشے کو دیکھا تھا جو لاس کے پاس موجود تھا۔ گو اس وقت سے اسے ذہن میں محفوظ رکھنے کا کوئی جواز نہیں تھا، لیکن تم جانتے ہو بھرت چندر، پوری زندگی میں نے اسی میں گزاری ہے، اس لیے ذہن سے یہ دور نہ ہو سکا۔ وہ 3 چٹانیں جو آپس میں سرگوشیاں کر رہی تھیں اور جن کے درمیان ہیلینا ہمیں ملی تھی، وہ اس نقشے میں موجود تھی، اور یہ ہلالی پہاڑ یہ بھی نقشے میں تھا، ساتھ میں اس دریا کے۔ اوہ، بھرت چندر نے حیرت سے کہا۔ دراصل حیرت اس بات پر ہے کہ ہم کسی تعین کے بغیر سفر کر رہے ہیں، حالات کے تحت راستے بدل رہے ہیں، لیکن کسی غیر مرئی قوت کے زیر اثر صحیح سمتوں میں سفر کر رہے ہیں۔ ہماری سمتیں نقشے کے مطابق ہیں۔ بلا شبہ یہ حیرت انگیز بات ہے۔ قندیل ایک پراسرار وجود ہے، ایک انوکھی داستاں ہے وہ۔ نہ جانے یہ کہانی کیا ہے۔ کرنل نے اسے اپنے بیٹے سے منسلک کر دیا ہے۔ ہاں، کرنل ہی کا دل گردہ ہے، عام لوگ یہ جرات کبھی نہ کر پاتے۔ کون کہہ سکتا ہے یہ بھی ایک سحر ہو؟ خدا ہی جانے۔ پروفیسر نے پانی کا گلاس اٹھا کر حلق سے لگا لیا۔ کھانے سے فراغت ہو گئی تھی اور سب دریا کے کنارے بیٹھ گئے۔ غزال اور قندیل بھی دوسرے سے الگ تھلگ نہیں تھے۔ انہوں نے ایک دوسرے کی زندگی میں شامل ہونے کے باوجود اپنے جذبات پر قابو رکھا تھا، اور کہیں بھی ان کی کیفیت سے یہ احساس نہیں ہوتا تھا کہ وہ جذبات کے ہاتھوں مغلوب ہو رہے ہیں۔ اس تیز و تند دریا کو عبور کرنے کے سلسلے میں بحث ہو رہی تھی اور بہت سی باتیں سوچی جا رہی تھیں۔ آگے کے جانب سفر کرنا اور ایسی جگہ تلاش کرنا جہاں دریا کا پاٹ چوڑا ہو اور پانی کی روانی ذرا سست پڑ گئی ہو، ایک طرح سے مشکل کام قرار دیا جا رہا تھا، کیونکہ اصل مسئلہ سردھانیوں کا تھا۔ اب تک بہت سے سردھانیے ان کے ہاتھوں ہلاک ہو چکے تھے اور ان کا ضمیر خوش نہیں تھا۔ اس میں سے کوئی بھی اپنے مقصد کی تکمیل کے لیے وحشت خیزی پر آمادہ ہونے والوں میں سے نہیں تھا۔ بس یہ زندگی بچانے کا مسئلہ تھا کہ سردھانیوں سے اس انداز میں جنگ پر کرنا پڑی، ورنہ ان سے ان کا کوئی جھگڑا نہیں تھا۔ یہاں تک کہ رازدیو اور راؤ سکندر تو ایڈمنڈ گارسا سے بھی اس قسم کی جھڑپ کرنے کے لیے تیار نہیں تھے جس میں انسانی زندگیوں کا ضیاع کا اندیشہ ہو۔ ایڈمنڈ گارسا نے جو مجرمانہ حرکت کی تھی اس کے لیے وہ قانون کا مجرم تھا، اور یہ لوگ اپنے طور پر اسے کوئی سزا نہیں دینا چاہتے تھے، جبکہ سردھانیے تو ایک طرح سے بالکل ہی الگ تھلگ کی چیز تھے۔ لیکن کیا کہا جاتا، وہ سب یہی سوچ رہے تھے کہ سردھانیوں سے جس قدر کم مٹ بھیڑ ہو تو زیادہ بہتر ہے، اور اس کے لیے رازدیو نے یہی تجویز پیش کی تھی کہ آگے بڑھنے کی بجائے کوئی ایسی حکمت عملی اختیار کی جائے جس کے تحت یہیں سے دریا عبور کیا جا سکے۔ اس نے کہا،
रात गुजरने में कोई हर्ज नहीं है, सुबह को एक कोशिश करेंगे। हमारे पास मजबूत रस्सा मौजूद है और दरिया का पाट इतना चौड़ा नहीं है कि रस्से की लंबाई हमारा साथ न दे सके। इसके अलावा घोड़े तैरना जानते हैं और हमारे तमाम घोड़े चाक व चौबंद और ताकतवर हैं। चुनांचे हम में से एक आदमी पहले दरिया अबूर करने की कोशिश करेगा और हम रस्से का एक सिरा उसकी कमर से या घोड़े से बांध देंगे और उसे दरिया में उतार देंगे। वो घोड़े की मदद से दरिया अबूर कर जाए तो फिर दूसरी तरफ पहुंचने के बाद वो इस किस्म का बंदोबस्त कर देगा कि ये रस्सा दूसरी जानिब बांध दिया जाए। फिर एक एक आदमी घोड़े पर बैठकर रस्से को पकड़ते हुए दरिया अबूर करेंगे। मेरा ख्याल है उसमें थोड़ी सी दिक्कत तो ज़रूर होगी, लेकिन अगर ऐसा हो जाए तो तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगे। राव सिकंदर ने राजदेव की तजवीज़ से इत्तेफाक किया था। कर्नल अलबत्ता किसी कदर मुतफक्कर नज़र आ रहा था। उसने कहा, लेकिन सबसे बड़ा मसला ये है कि क्या सिर्फ रस्से की मदद से दरिया के इस तेज और तंद बहाव का मुकाबला किया जा सकता है? हम सब जो यहाँ होंगे कर्नल, और एक आदमी को उस तरफ भेजा जाएगा। मैं अपने आप को उसके लिए पेश करता हूँ, राजदेव ने कहा। ये मतलब नहीं है भाई, पेश करने का जहाँ तक मामला है तो एक फ़ौजी की पूरी ज़िंदगी ही ऐसी महमात में सर्फ होती है, और मैं इस सिलसिले में थोड़ी सी तरबियत भी लिए हुए हूँ। चुनांचे मुझसे बेहतर आदमी कोई नहीं रहेगा और मैं बड़ी खुशी से अपने आप को उसके लिए पेश करता हूँ। खैर, इसका सवाल ही पैदा नहीं होता डैडी। जब तक मैं मौजूद हूँ, आप लोगों को उस तरह की किसी उलझन में डालना मेरी गैरत के लिए एक गाली है, गज़ाल ने कहा। भाई, बात जज्बाती गुफ्तगू की नहीं हो रही। काम अगर करना है तो हम में से कोई भी एक कर लेगा। राव सिकंदर ने भी दरमियान में मुदाखलत की। अहम मसला ये है कि क्या ये प्रोग्राम मौजू रहेगा? आगे बढ़ने का मतलब ये है कि शरधानियों से फिर जंग होगी। ये तो सब मजबूरी है, वो खुद ही हमसे भिड़ रहे हैं। पता नहीं बेचारे एडमंड का क्या हाल होगा। मेरा ख्याल है वो बदतरीन हालात का शिकार होगा। बेवकूफ़ ने गलत मंसूबाबंदी करके न जाने कितने अफराद की ज़िंदगी खतरे में डाल दी। अचानक सिरातू के हलक से अजीब सी आवाज़ें निकलीं और वो सब चौंक कर उसकी तरफ मुतवज्जा हो गए। सिरातू अजीब हरकत कर रहा था। उसकी गर्दन टेढ़ी हो रही थी, बदन पर कंपनी सा तारी था और वो खिसक कर उनके पास आने की कोशिश कर रहा था। अरे, इसे क्या हुआ? राव के मुंह से निकला और उसने तेज़ी से सिरातू के करीब पहुंचकर उसे गोद में उठा लिया। क्या बात है सिरातू, क्या हो गया तुम्हें? शाहू, सिरातू ने अपनी बेजान हाथ की उंगली उठाने की कोशिश की। ओ शर, ओ, बमुश्किल तमाम उसकी उंगली सीधी हो सकी। तब राव को एहसास हुआ कि कोई इशारा कर रहा है। राव ने उसकी उंगली की सीध में देखा और खुद भी चौंक पड़ा। फसील नुमा पहाड़ी की बुलंदियों पर उसकी चोटी से काफ़ी नीचे नन्हे मुन्ने बेशुमार जुगनू चमक रहे थे। नन्ही नन्ही रोशनियों की एक लंबी कतार आगे बढ़ रही थी। रोशनियों की कतार के नीचे उतरने की रफ्तार जरा सुस्त थी। गालिबन ये ढालान ख़तरनाक थी। तमाम लोग चंद लम्हात के लिए ज़हनी तौर पर मुअत्तल हो गए थे। वो सुकूत के आलम में ये मंज़र देख रहे थे। सिरातू ने ही उन्हें इस शहर से आज़ाद किया। सर, वो सरधानिये हैं। लानत है उन पर, उन्होंने बिला वजह बैर बांध रखा है, राव सिकंदर ने झिंझलाए हुए अंदाज में कहा। उनकी तादाद का अंदाज़ा लगा रहे हो राव? राजदेव ने कहा। इस बार कमबख्त बहुत ज़्यादा हैं, राव ने उसी अंदाज में कहा। नीचे पहुंचने में उन्हें कितनी देर लगेगी? इस मौका से फ़ायदा उठाकर हमें कुछ कर लेना चाहिए, राजदेव ने कहा। हाँ, राव सिकंदर जैसे चौंक पड़ा और फिर उसने चारों तरफ देखकर कहा, दो ही सूरतें हैं, या तो हम इस तेज़ रफ्तार दरिया को पार करके दूसरी तरफ निकल जाएं और फिर वहीं से आगे का सफ़र करें, या उसके बहाव की सिमत दौड़ पड़ें और दूर निकलने की कोशिश करें। क्या दरिया को अबूर करने का ख़तरा मोल लिया जा सकता है? हमें ये दरिया पार करना होगा राव।
अचानक प्रोफेसर गौरी ने कहा और सब चौंक कर उसे देखने लगे। प्रोफेसर ने वजाहत करते हुए कहा, हालांकि हम किसी रास्ते का तयन करके आगे नहीं बढ़ रहे हैं, लेकिन जगह जगह हमें वो निशानात मिल रहे हैं जिनकी निशानदेही उस नक्शे में की गई थी। इसका मतलब है कि कोई गैर महसूस कुव्वत हमारी रहनुमाई कर रही है। उसने बेशुमार वाक़यात और हादसात के बावजूद हमें रास्ते से नहीं हटने दिया। मेरी पेशरन गोई है कि हमें हमारी मंजिल ज़रूर मिलेगी। आप ये किस तरह कह सकते हैं प्रोफेसर? राव ने कहा। सर जोड़े बैठी 3 चट्टानें जिनके दरमियान हमें वो लड़की मिली थी, और उसके बाद ये हिलाली चट्टान जो दरिया के किनारे की इस चोटी पर है। मैंने बहरहाल वो नक्शा देखा था। मेरे ख्याल में तबसरा करने का और वक्त नहीं है। हम ये सब कुछ बाद में सोच सकते हैं। पहले यहाँ से आगे बढ़ने के बारे में फ़ैसला कर लिया जाए। कर्नल ने बुलंदियों की तरफ देखते हुए कहा। रोशनियों की कतार पुरअसरार अंदाज में गुरूब होती जा रही थी। गालिबन वो कोई मोड़ मोड़ रहे थे। दरिया अबूर करना मुनासिब होगा। इस सिमत वो हमारा ताक़ीब कर सकते हैं। इस वक्त मौका है कि हम दरिया को पार कर लें, राजदेव ने कहा। अंकल, मैं तजुर्बे के तौर पर दरिया में उतरता हूँ, उसके बहाव का अंदाज़ा हो जाएगा, गज़ाल ने कहा और अपने घोड़े को तैयार करने लगा। आप मेरी कमर में एक रस्सा बांध दें, मैं घोड़े को दरिया में उतारता हूँ। अगर ये बआसानी दरिया पार कर गया तो मैं उस रस्से को दूसरी तरफ किसी मजबूत जगह बांध दूंगा और आप लोग उसके सहारे घोड़ों समेत दरिया उबूर कर लीजिएगा। बसूरत दीगर अगर बहाव नाकाबिले उबूर हुआ तो फिर मजबूरी है, फिर हम यही रास्ता अख्तियार करेंगे। मैं ये ख़तरा मोल नहीं ले सकता, राव सिकंदर ने कहा। अंकल, मैं तैराकी में मेडल हासिल कर चुका हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा हमें घोड़े का ख़तरा मोल लेना पड़ेगा। मेरी कमर में रस्सा तो बंधा होगा। बहाव बहुत ख़तरनाक हुआ तो आप लोग मुझे वापस खींच लीजिएगा, गज़ाल ने कहा। बादल न ख्वास्ता ये तजवीज़ मंजूर कर ली गई थी। गज़ाल देर किए बगैर घोड़े की पुश्त पर सवार हो गया। राजदेव ने एक मजबूत रस्सा गज़ाल की कमर से बांध दिया और गज़ाल ने घोड़े का रुख दरिया की तरफ कर लिया। राजदेव ने रस्सा अपनी कमर में भी लपेट लिया था। उसका दूसरा सिरा एहतियात के तौर पर कर्नल और राव ने पकड़ लिया और फिर गज़ाल ने घोड़े को पानी में उतार दिया। समझदार जानवर ने थोड़ा सा एहतजाज किया, लेकिन मालिक की रज़ा के सामने खामोश हो गया। सरदानिये एक मोड़ घूमकर फिर नमूदार होते जा रहे थे। किनारे से चंद कदम आगे बढ़ते ही गज़ाल को बहाव की कुव्वत का अंदाज़ा होने लगा, मतलब पानी की कुव्वत का अंदाज़ा होने लगा। घोड़े के कदम उखड़ने लगे थे। गज़ाल ने सोचा कि घोड़ा अगर तैरना शुरू करे तो ये मुश्किल हल हो जाएगी। चुनांचे उसने घोड़े की पुश्त पर हाथ मार मार कर उसे आगे बढ़ाना शुरू कर दिया। किनारे पर खड़े लोग मुख्तलिफ कैफियत का शिकार थे। राजदेव आहिस्ता आहिस्ता किनारे की सिमत आ रहा था। अकब में खड़े लोग भी रस्से के सिरे को मजबूती से पकड़े हुए गज़ाल की कार्रवाई देख रहे थे। गज़ाल घोड़े के कदम उखड़ जाने की वजह से थोड़ी देर तक तो बहाव की सिमत चलता रहा और उसके बाद उसने अचानक घोड़े का रुख तब्दील कर दिया। राजदेव को ये अंदाज़ा नहीं हो पा रहा था कि गज़ाल की कैफियत क्या है और घोड़े के पांव पानी में उखड़ चुके हैं। अचानक ही एक शदीद झटका लगा। घोड़ा रुख बदलने की वजह से दरिया के दरमियानी सिमत पहुंचा था और पानी के रेले ने उसे उठाकर पूरी कुव्वत से आगे फेंका था। राजदेव की कमर में रस्सा बंधा हुआ था और वो किनारे पर था। चुनांचे इस शदीद झटके से उसके पांव भी ज़मीन से उखड़ गए और वो 3-4 फीट ऊंचा उछलकर दरिया के किनारे पानी में गिर पड़ा, जबकि बाकी लोगों के हाथों से उस झटके की वजह से रस्सा छूट गया था। किनारे पर खड़े लोगों को एक लम्हे में ये अंदाज़ा हो गया कि गज़ाल का घोड़ा अब पानी के बहाव की जद में है, लेकिन उससे ज़्यादा ख़तरनाक सूरत हाल राजदेव की थी। दहशत भरी चीखों के साथ दूसरे लोगों ने बर्क रफ्तारी से आगे बढ़ते हुए रस्से को पकड़ने की कोशिश की,
لیکن صرف ایک لمحے میں رسے کا آخری سرا بھی کنارے سے دوسری طرف پہنچ گیا اور انہوں نے خوف بھری نگاہوں سے غزال کے گھوڑے کو دریا کے بہاؤ پر بہتے ہوئے دیکھا۔ عقب میں رازدیو رسے کے ساتھ پانی پر گھسیٹتا چلا جا رہا تھا۔ وہ کئی بار پانی کی سطح پر ابھرا لیکن اس کے بعد پانی میں ڈوب گیا۔ کنارے پر کھڑے لوگ بے اختیار چیخ رہے تھے اور ان کے چہرے خوف اور دہشت سے بگڑ گئے تھے۔ سیراتو نے پہاڑ کی سمت دیکھا۔ مشالیں جو پہلے ننھے ننھے جگنوؤں کی مانند نظر آ رہی تھی اب واضح ہو گئی تھی اور اس کے ساتھ ہی شردھانیوں نے اپنی مخصوص وحشت ناک آواز میں چیخنا شروع کر دیا تھا۔ غزال اور رازدیو تو چند ہی لمحات کے بعد نگاہوں سے اوجھل ہو گئے اور کنارے پر کھڑے لوگ دیوانوں کی طرح چیختے رہے اور پھر ان کی چیخوں پر سیراتو کی بھاری آواز حاوی ہو گئی۔ سردھانیے آ گئے۔ انہوں نے پلٹ کر سردھانیوں کو دیکھا۔ چیخوں کی آوازیں تو ان کے کانوں میں بھی آ رہی تھی۔ سردھانیے اس وقت زیادہ وحشت ناک ہو رہے تھے اور ان کی تعداد کے بارے میں کوئی صحیح اندازہ نہیں لگایا جا سکتا تھا۔ مصالوں کی جو لمبی قطار انہوں نے پہاڑ کی بلندیوں سے اترتے ہوئے دیکھی تھی وہ یہ ظاہر کرتی تھی کہ اس بار سردھانیوں نے اپنی پوری قوت جمع کر لی ہے اور اب صرف ایک ہی راستہ تھا کہ زندگی بچانے کے لیے وہ لوگ دریا کے کنارے کنارے دوڑیں۔ تمام سامان زمین پر انبار تھا، صرف گھوڑے تھے جنہیں استعمال کیا جا سکتا تھا۔ شردھانیے اب دامن کے آخری سرے تک پہنچ گئے تھے اور اس کے بعد اگر وہ گھوڑے دوڑاتے ہوئے اس طرف آتے تو یہاں پہنچنے میں انہیں چند لمحات سے زیادہ نہ لگتے۔ راؤ سکندر کے ذہن پر دیوانگی طاری تھی لیکن اس وقت دیوانگی کا مظاہرہ بہت خوفناک ثابت ہو سکتا تھا۔ چنانچہ اس نے اپنے گھوڑے کی جانب چھلانگ لگائی۔ یہاں فطرت انسانی کا وہ اہم جز سامنے آ گیا جس کے تحت چاہے غیر شعوری طور پر صحیح اپنی زندگی مقدم ہو جاتی ہے، اور شاید اس وقت ہر شخص پر یہی کیفیت طاری تھی سوائے کرنل فیروز کے، کیونکہ اس کا بیٹا پانی کے بہاؤ کی نظر ہو گیا تھا۔ تاہم ایک بہادر فوجی ہونے کی حیثیت سے اس نے اپنے اعصاب کو قابو میں رکھا۔ قندیل سحر زدہ سی دریا کے پانی کی جانب دیکھ رہی تھی۔ دوسرے لوگ اپنے اپنے گھوڑوں کی پشت پر سوار ہو چکے تھے۔ کرنل پھرتی سے آگے بڑھا اور اس نے خود بھی ایک گھوڑا سنبھال لیا۔ پھر دوسرے لمحے اس نے قندیل کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اس کے پھول جیسے بدن کو اپنے سامنے گھوڑے پر بیٹھا لیا۔ اس دوران بھرت چندر، پروفیسر گوری، سیراتو اور راؤ سکندر اپنے اپنے گھوڑوں کو ایڑ لگا چکے تھے۔ چنانچہ کرنل نے بھی اپنے گھوڑے کو ایڑ لگا دی۔ وہ وحشت کے عالم میں گھوڑے کو دوڑا رہا تھا۔ دوسری جانب شردھانیوں نے فائرنگ شروع کر دی تھی۔ اگر ان کی بندوقیں قدیم انداز کی نہ ہوتیں تو یقینی طور پر یہ لوگ شردھانیوں کی رینج میں آ گئے تھے، لیکن ان کی توڑے دار بندوقیں اور ناقص ہتھیار بہت زیادہ کارآمد ثابت نہ ہو پائے اور ان کے گھوڑے کی زکندیں بھرتے ہوئے دریا کے کنارے کنارے بے جگری سے دوڑنے لگے۔ اس وقت تمام ہی لوگ صورتحال سے وحشت زدہ ہو چکے تھے اور ان کی اس بھاگ دوڑ میں عقل و دانش کا دخل نہیں رہا تھا۔ چنانچہ ہر شخص ایک دوسرے سے بے نیاز زندگی بچانے کی فکر میں سرگرداں تھا۔ یہاں فطرت انسانی کھل کر سامنے آ گئی تھی۔ اقدار، مروت، تمام چیزیں ان کے وجود میں اب بھی موجود تھیں، لیکن ایثار کے جذبے اس ہنگامی کیفیت کی نظر ہو گئے تھے۔ چنانچہ جس کا جدھر منہ اٹھ رہا تھا وہ دوڑ رہا تھا۔ تاہم دریا کے کنارے کو انہوں نے نہیں چھوڑا تھا۔ اب یہ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ آگے چل کر راستہ کیا رخ اختیار کر جائے۔ وہ راستوں کا تعین بھی نہیں کر پا رہے تھے اور اس وقت ان کی زندگی بچانے کا دار و مدار صرف گھوڑوں کے کاندھوں پر آ پڑا تھا۔ چنانچہ وہ بھی مالک کے اشاروں پر جان کی بازی لگا کر دوڑ رہے تھے، یہ جانے بغیر کہ آگے کیا ہے۔
खुश किस्मती से दरिया के किनारे सपाट थे और यहाँ घोड़ों के दौड़ने में कोई ऐसी रुकावट दरपेश न थी जिससे घोड़ों को दौड़ने में तकलीफ़ होती। कर्नल फिरोज़ कंदील को संभाले हुए था और वो तमाम लोग उसकी निगाहों से ओझल हो चुके थे जो उसके साथ दौड़े थे। उसके घोड़े ने जरा सा रुख तब्दील कर लिया था और दरिया के सपाट किनारे को छोड़कर वो बाएं सिमत काफ़ी दूर निकल गया था। लेकिन कर्नल ने होश व हवास पर काबू पाते ही घोड़े के रुख को तब्दील करना शुरू कर दिया और थोड़ी दूर पहुंचने के बाद उसने वही सीधा रास्ता अख्तियार कर ली जिधर दूसरे लोग दौड़ रहे थे। लेकिन फासला होने की वजह से वो अपने साथियों को नहीं देख सकता था। शरधानियों की गोलियों की धाएँ धाएँ जंगल के सन्नाटे को मजरूह कर रही थी और ये आवाज़ पानी के शोर पर हावी थी। शरधानियों के बारे में यह अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता था कि वो फैल कर ताकीब कर रहे हैं या वो भी उन लोगों के साथ सीधे दौड़ रहे हैं। लेकिन उनकी चलाई हुई गोलियों में से एक भी गोली अभी तक कर्नल फिरोज़ के आसपास से नहीं गुजरी थी। वो आतिशें हथियारों का माहिर था और उनकी सूरत हाल का बखूबी अंदाज़ा लगा सकता था। चुनांचे उसे इल्म चंद लम्हात के बाद ही हो गया कि शरधानिये यकीनी तौर पर सिर्फ किनारे पर हैं। कंदील को बचाने की जिम्मेदारी अब उस पर थी और उसने दूसरी तमाम बातें चंद लम्हात के लिए जहन से निकाल दी थी। वो सिर्फ बर्क रफ्तारी से अपने घोड़े की लगामें संभाले हुए घोड़े को आगे ही आगे बढ़ा रहा था और उसकी कोशिश यही थी कि बाकी लोगों से जा मिले। लेकिन दूसरे लोगों के घोड़ों के कदमों की चाप यहाँ तक नहीं पहुँच पा रही थी, जिसका मतलब था कि खासा फासला ज़्यादा हो गया था। वो घोड़ा दौड़ाता रहा और रफ्ता रफ्ता उसे ये एहसास हुआ कि बंदूक की आवाज़ें अब मादूम होती जा रही हैं। नीचे चट्टानी ज़मीन थी लेकिन मिट्टी इतनी सख्त नहीं थी कि घोड़ों के खुर ज़ख्मी हो जाते। वो तेज़ रफ्तारी से घोड़ा दौड़ाता रहा और फिर उसे सामने ही दरख्तों का सिलसिला नज़र आया था। गोया एक बार फिर जंगल शुरू हो चुका था। यहाँ घोड़े की रफ्तार को कंट्रोल करना ज़रूरी था। इस बर्क रफ्तारी से दौड़ता हुआ घोड़ा किसी दरख्त से टकरा भी सकता था और उसके घोड़े समेत उनका जो हसर होता उसका अंदाज़ा कर्नल को बखूबी था। चुनांचे उसने घोड़े की रफ्तार सुस्त करना शुरू कर दी और जंगल के सिरे से अंदर दाखिल होते हुए घोड़ा काफ़ी हद तक उसके काबू में आ गया था। वफ़ादार जानवर अपने मालिक का तहफ़्फ़ुज़ करना भी जानता था। चुनांचे वो खुद भी अपनी रफ्तार को संभाल रहा था और दरख्तों से बचता हुआ मुसलसल आगे बढ़ रहा था। कर्नल ने अपने जहन के दरवाजे बंद कर लिए थे। कुछ सोचना समझना इस वक्त किसी भी खौफनाक हादसे को जन्म दे सकता था। बस उसके जहन में एक ही मकसद था, कंदील को घोड़े की पुश्त पर जमाए रखे और शरधानियों की गिरफ्त से निकल जाए। बज़ाहिर उसमें कामयाबी ही नज़र आ रही थी क्योंकि अब न तो शरधानियों के घोड़ों की आवाज़ें थीं और न उनके चीखने की आवाज़ें और न ही फायरों की आवाज़ें। लेकिन उससे एक और ख़तरा लाहक हो गया था, वो ये कि कर्नल अपने लोगों से काफ़ी दूर निकल आया है। कहीं ऐसा न हो कि वो उनसे जुदा हो जाए। घोड़े की रफ्तार अब काफ़ी हद तक सुस्त हो गई थी क्योंकि आगे जंगल घने से घना होता जा रहा था और दरख्त एक दूसरे से जुड़े हुए थे। कर्नल गहरी गहरी सांसें लेने लगा। घोड़े को दरख्तों के दरमियान से निकालता हुआ जिस हद तक मुमकिन हो सका आगे बढ़ा। अब चारों तरफ हौलनाक सन्नाटे का राज था और दूर दूर तक कोई आवाज़ नहीं सुनाई दे रही थी। यहाँ तक कि कर्नल के हसास कानों ने यह अंदाज़ा भी लगा लिया कि वो दरिया से काफ़ी दूर हो चुका है। पानी का वो शोर जो जंगल में फैला हुआ था अब मादूम हो चुका था। घोड़े को सुस्त रफ्तारी से आगे बढ़ाते हुए कर्नल ये फैसला करने लगा कि अब उसे क्या करना चाहिए। तमाम ही साथी बिछड़ गए थे। राव सिकंदर, भरत चंदर, सिरातू और प्रोफेसर गौरी का क्या हुआ, क्योंकि वो शरधानियों की ज़द पर थे। फिर उसे गज़ाल और राजदेव का ख़याल आया और उसके सीने से जैसे कोई चीज़ निकलती हुई महसूस हुई। गज़ाल, उसका बेटा,
اس کی آرزوؤں کا مرکز۔ ایک دلیر اور بہادر فوجی ہونے کی حیثیت سے کرنل کو اپنے اعصاب پر قابو تھا، لیکن چند لمحات کے لیے غزال کے تصور سے اس کا وجود معطل ہو گیا اور اس کا دل سینے میں پھڑپھڑانے لگا۔ اس نے اپنی آنکھوں سے غزال کو پانی کی لہروں پر بہتے ہوئے دیکھا تھا۔ رازدیو بھی غزال کے ساتھ ہی گھسیٹتا چلا گیا تھا۔ اس طوفانی دریا میں کہیں چٹانیں بھی ہوں گی اور کہیں ایسی جگہ بھی جہاں انسانی زندگی ممکن نہ ہو۔ کیا غزال تو کیا غزال، مطلب کہیں چٹانیں ہوں گی تو اس میں انسانی زندگی، چٹانوں میں کیا ہوگا ان کا۔ اس کے حلق سے ایک سسکی سی نکل گئی اور اچانک ہی اس نے قندیل کا ہاتھ اپنے سانے پر محسوس کیا۔ آگے بڑھیے انکل، رکنا ٹھیک نہیں ہے، قندیل سرد لہجے میں بولی اور کرنل اس کا چہرہ دیکھنے لگا۔ قندیل کے تاثرات تو رات کی تاریکی کی وجہ سے اس کی سمجھ میں نہ آ سکے، لیکن اس کا انداز پرسکون تھا، جبکہ ایک لڑکی ہونے کی حیثیت سے اسے زیادہ مضطرب ہونا چاہیے تھا۔ پھر کرنل کو خیال آ گیا کہ قندیل کوئی عام لڑکی نہیں ہے، بہرطور وہ اس کی ذمہ داری تھی اور اس وقت کوئی ایسا احساس مناسب نہیں تھا، کیونکہ کرنل کو قندیل کو بھی سنبھالنا تھا۔ البتہ وہ یہ ضرور چاہتا تھا کہ کسی بھی طرح اپنے بقیہ ساتھیوں سے جا ملے۔ چنانچہ شدید اعصابی اور جسمانی تھکن کے باوجود اس نے ایک بار پھر گھوڑے کو داہنی سمت ڈالنے کی کوشش کی اور رفتہ رفتہ اسے آگے بڑھاتا رہا۔ وہ خود بھی گھوڑے کو کنٹرول کر رہا تھا اور اسے درختوں سے بچاتا ہوا آگے بڑھا رہا تھا۔ بہت سے وسوسے، بہت سے خیالات اس کے دل میں تھے۔ آگے کسی بھی جگہ وحشی جانوروں سے سامنا ہو سکتا تھا اور ان سے نمٹنے کے لیے کرنل کے پاس کچھ بھی نہیں تھا۔ صرف یہ سوچ اسے روک نہیں سکتی تھی۔ وہ بڑی پامروی سے حالات کا مقابلہ کرتا آگے بڑھتا رہا۔ قندیل بالکل خاموش تھی۔ کافی دیر اسی طرح سفر کرتے گزر گئی، لیکن جنگل کا یہ سلسلہ ختم نہ ہوا۔ نہ جانے دریا سے کتنا فاصلہ ہو چکا تھا۔ شکر تھا کہ اس دوران کسی جنگلی جانوروں سے مڈبھیڑ نہ ہوئی تھی اور سفر پر سکون تھا۔ پھر ایک چٹانی دیوار نے ان کا راستہ روک لیا۔ دیوار بالکل سیدھی تھی اور اس پر چڑھنے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اس کے دامن میں چھوٹے تنوں والے عجیب سے درخت پھیلے ہوئے تھے، جن میں رس بھری کی قسم کے پھل لٹک رہے تھے، مگر بغیر پتوں والے۔ فضا میں میٹھی میٹھی بو پھیلی ہوئی تھی۔ یہاں آ کر کرنل رک گیا۔ اس نے دیوار کا جائزہ لیا اور پھر ٹھنڈی سانس لے کر گھوڑے کو دیوار کے ساتھ ساتھ آگے بڑھانے لگا۔ گھوڑا بھی محتاط نظر آ رہا تھا۔ کرنل سماعت کی پوری قوت صرف کر رہا تھا کہ پانی کا شور سنائی دے جائے۔ ہو سکتا ہے یہ چٹانی دیوار اس کے اور دریا کے درمیان حائل ہو، لیکن دور دور تک کوئی آواز نہ تھی۔ دیوار کا سلسلہ بھی طویل ترین تھا۔ گھوڑے کی رفتار بہت سست تھی، چنانچہ کرنل نیچے اتر آیا اور اس کی لگامیں پکڑ کر چلتا رہا۔ پھر وہ ایک ایسی جگہ پہنچ گیا جہاں دیوار گھوم گئی تھی اور اسی طرح نہ جانے کہاں تک چلی گئی تھی۔ کرنل رک گیا۔ اب اس میں آگے بڑھنے کی سکت نہ رہی تھی۔ ادھر کرنل فیروز اور قندیل اس مصیبت کا شکار تھے، تو دوسری طرف راؤ سکندر، پروفیسر غوری، سیراتو اور بھرت چندر زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا تھے۔ شردھانیوں نے کرنل فیروز کا راستہ کٹتے ہوئے تو نہیں دیکھا تھا، لیکن وہ سامنے دوڑنے والے گھوڑوں کا تعقیب کر رہے تھے۔ مجبوری کی حالت میں ان لوگوں کو اس افراتفری کے عالم میں بھاگنا پڑا تھا اور ان کا کافی سامان پیچھے رہ گیا تھا۔ بس راؤ سکندر اور بھرت چندر کے پاس 2 رائفلیں تھیں جو انہوں نے نہ جانے کس طرح سنبھالے رکھی تھیں، اور اس افراتفری کے عالم میں دوڑتے ہوئے وہ بس یہی رائفلیں اپنے ساتھ لا سکے تھے۔ یہ 2 رائفلیں ان لوگوں کے لیے بیکار تھیں اور اب صرف ایک ہی چارہ کار تھا کہ گھوڑوں کو طوفانی رفتار سے دوڑاتے رہیں اور جس طرح بھی ممکن ہو سکے شردھانیوں کی حدود سے باہر نکل جائیں۔
سردھانیے مسلسل ان کا تعقیب کر رہے تھے، لیکن ان کی گولیاں ان تک نہیں پہنچ پا رہی تھیں۔ البتہ گھوڑوں کو ایک ہی رفتار سے دوڑاتے رہنا بھی کاردار تھا، اور اس وقت وہ اپنی تمام تر توجہ اس پر صرف کیے ہوئے تھے۔ کئی بار راؤ سکندر نے پلٹ کر دیکھا تھا اور اسے سردھانیے اپنے تعقیب میں لگے نظر آئے تھے۔ ان کی مثالیں اب بجھ چکی تھیں، لیکن آسمان کی قدرتی روشنی میں وہ نظر آ رہے تھے۔ راؤ سکندر کو اچانک ہی ایک احساس ہوا تھا، وہ یہ کہ سردھانیوں کی پوری تعداد ان کا تعقیب نہیں کر رہی ہے، بلکہ یہ تعداد بہت کم رہ گئی ہے۔ شاید وہ اطراف میں پھیل کر انہیں گھیرنا چاہتے تھے۔ اس کے علاوہ اور کوئی چارہ کار نہیں تھا کہ جس حد تک بھی ہو سکے وہ زیادہ سے زیادہ دور نکل جائیں، اور اسی کوشش میں نہ جانے کتنا وقت گزر گیا۔ تمام گھوڑے مسلسل ایک ہی رفتار سے دوڑ رہے تھے، اور اب ان میں تھکن کے آثار نمایاں ہوتے جا رہے تھے، لیکن کمبخت سردھانیوں نے اب بھی پیچھا نہیں چھوڑا تھا، اور جب بھی ان کی جانب نگاہ اٹھتی وہ اپنی اسی رفتار سے دوڑتے نظر آتے۔ آگے چل کر راستے کی کیفیت بھی تبدیل ہو گئی تھی۔ انہوں نے دریا کا کنارہ نہیں چھوڑا تھا، لیکن اب وہ جس جگہ موجود تھے وہاں ہموار راستے کی بجائے پتھریلی چٹانیں نظر آ رہی تھیں۔ بعض جگہ اونچے نیچے ٹیلے بھی تھے جو دور تک بکھرے ہوئے تھے۔ یہ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ آگے چل کر یہ راستہ کیا رخ اختیار کر جائے گا۔ بعض ٹیلے دریا کے اوسط میں بھی نظر آ رہے تھے، اور اس کے ساتھ ہی یہ احساس بھی ہو رہا تھا کہ یہاں دریا کا بہاؤ کم ہے۔ راؤ سکندر نے ایک لمحے کے لیے دل میں سوچا کہ کاش پانی سے گزرنے کا تجربہ کرنے کی بجائے وہ سامنے ہی آگے بڑھتے رہتے، اور اس طرح کوئی ایسی جگہ تلاش کر لیتے جہاں سے دریا پار کر پاتے۔ یہ ٹیلے اسی بات کا مظہر تھے کہ یہاں دریا کا پاٹ چوڑا ہو چکا ہے اور اس کے بہنے کی رفتار کسی قدر مدھم تھی، لیکن اب وقت ہاتھ سے نکل گیا تھا۔ سردھانیے کسی بھی قیمت پر انہیں چھوڑنے کو تیار نہیں تھے اور مسلسل فائرنگ کرتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے۔ ہاں، ان کی فائرنگ میں اب شدت نہیں رہی تھی، بس وہ وقتاً فوقتاً نشانہ لے کر گولیاں چلاتے اور چند لمحات کے لیے خاموش ہو جاتے۔ شاید وہ اب انہیں زندہ پکڑنا چاہتے تھے۔ کافی دور نکلنے کے بعد اچانک انہیں ایک گہرائی میں اترنا پڑا۔ درے کی شکل کی یہ گہرائی زیادہ نہیں تھی، لیکن اتنی تھی کہ ان کے گھوڑے سردھانیوں کی نگاہوں سے محفوظ ہو گئے تھے۔ لیکن پھر اچانک ہی راؤ سکندر کے کانوں نے دھائیں دھائیں کی آوازیں سنی، اور اس کے کانوں نے یہ آواز پہچان لی۔ سردھانیوں کی توڑے دار بندوقوں کی آواز ذرا مختلف ہوئی تھی، لیکن یہ نئی فائرنگ کی جو آواز تھی اس میں جدید ترین رائفلوں کا استعمال کیا جا رہا تھا۔ پھر ایک دو دھماکے بھی ہوئے جن کے بارے میں راؤ سکندر نے اندازہ لگایا کہ وہ یقیناً دستی بموں کے دھماکے ہیں۔ راؤ سکندر کے چہرے پر حیرت کے آثار پھیل گئے۔ دوسرے لوگوں نے بھی یہ کیفیت محسوس کر لی تھی۔ پروفیسر گوری نے گردن گھما کر کہا، راؤ، اس تبدیل کو محسوس کر رہے ہو؟ اوہو، دیکھو، غالباً وہ چیخوں کی آوازیں ہیں۔ یقینی طور پر سردھانیے، یقینی طور پر۔ پروفیسر گوری اپنا جملہ پورا نہ کر سکا۔ رائفلوں کی آوازیں تیز سے تیز تر ہوتی چلی گئیں، اور ان میں انسانوں کی چیخیں بھی ابھرتی رہیں۔ یہ چیخیں واضح طور پر سنائی دے رہی تھیں، اور اب اس میں کوئی شک نہیں رہا تھا کہ سردھانیے کسی اور سے لڑائی میں مصروف ہو گئے ہیں۔ لیکن وہ کون تھے جنہوں نے اس وقت ان لوگوں کی ایسی بھرپور مدد کی تھی؟ تو دوستوں، آپ کو یہ ایپیسوڈ آج کی کیسی لگی؟ اپنی رائے ضرور بتائیں۔ سٹوری تھوڑی لمبی ہے، اگر آپ تھوڑی صبر اور تحمل سے سنیں گے تو آپ کو اچھی لگے گی۔ قندیل کی آخر کیا راز ہے، اس سے دھیرے دھیرے پردہ اٹھے گا۔ بس آپ صبر اور تحمل کے ساتھ سنیں۔ اگر سٹوری آپ کو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔